बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ तलबा और तालिबात, ख़वातीन व हज़रात, आप तमाम का हमारे इस यूट्यूब चैनल परवाज़ दक्कन पर इस्तक़बाल है। जैसा कि आप जानते हैं कि उस्मानिया यूनिवर्सिटी के 3rd और 5th सेमेस्टर के एग्ज़ाम्स 29 दिसंबर से स्टार्ट हो रहे हैं। हमारे जो स्टूडेंट्स हैं, बार बार तकाज़ा था उनका कि हमें ओल्ड पेपर्स बताइए, जो एग्ज़ाम में आने वाले जो सवालात हैं उन सवालों को बताइए। तो आज की इस वीडियो में हम ओल्ड पेपर जो पुराने हो चुके हैं 21 के या 22 के, मैं आप तमाम की खिदमत में पेश कर रहा हूं। मैं आपको बता दूं कि सेकंड लैंग्वेज उर्दू का जो पेपर है, इसमें सिर्फ सवालात दूसरे तरीके से पूछ लिए जाते हैं, दूसरे ढंग से पूछ लिए जाते हैं, लेकिन ज़्यादातर वही सवालात रिपीट होते हैं। मैं चाहूँगा कि ये दो पेपर मैं आप तमाम की खिदमत में पेश कर रहा हूँ, 3rd सेमेस्टर के लिए एक और 5th सेमेस्टर के लिए एक। आप तमाम के तमाम इस पेपर को देखें, इस पेपर के हिसाब से अपने आप को तैयार करें। इंशाअल्लाह बड़े अच्छे मार्क्स आएंगे। इससे पहले की जो वीडियो बनाई है हमने लास्ट ईयर, वहाँ पर भी आपको 3rd सेम और 5th सेम के ओल्ड पेपर्स मिल जाएंगे। कुछ ऐसे पेपर्स मिल जाएंगे जो गेस्ट पेपर के तौर पर थे, तैयार किए गए थे, क्योंकि इससे पहले 5th सेमेस्टर का कोई एग्ज़ाम्स नहीं हुआ था। तो भी हमारे इस यूट्यूब चैनल पर वाज़ दक्कन पर मौजूद है। मैं चाहूँगा कि आप उसे भी देखें। एक ख़ास दरख्वास्त ये है कि जुड़े रहें हमारे इस यूट्यूब चैनल पर वाज़ दक्कन के साथ और आखिर तक, ताकि आपको किसी तरह की कोई दिक्कत ना हो और आपको समझने में आसानी हो। चलते हैं हम सीधे उस ओल्ड पेपर की जानिब। सबसे पहले हम देखेंगे 3rd सेमेस्टर और उसके बाद 5th सेमेस्टर। चलते हैं पेपर की तरफ। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, तो हम पहुँच चुके हैं ये सेकेंड लैंग्वेज उर्दू का 3rd सेमेस्टर का 2021 का पेपर है। 2022 का मुझे नहीं मिल सका, तो मैं चाहता हूं कि मैं इस पेपर को दिखाऊं। और ये जो पेपर है उस वक्त का है जब कोविड पैटर्न चल रहा था, यानी 2 आवर्स के थे, 2 घंटे के थे। लेकिन अब ये 3 घंटे का होगा, 80 मार्क्स का होगा, लेकिन सवालात कम नहीं हुए थे। तो मैं चाहूँगा कि ये पूरे सवालात देखें। ये पूरे सवालात इस बार भी आएंगे। हो सकता है कि इसको किसी तरह से तब्दील कर दिया जाए, पूछने का अंदाज बदल दिया जाए, तो यही सारे सवालात रहेंगे। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इसके 2 हिस्से हैं, हिस्सा अव्वल और हिस्सा दोम। हिस्सा अव्वल जो है, इसमें से 4 सवालात करने हैं और 5 मार्क्स के होंगे। टोटल हिस्सा अव्वल 20 मार्क्स का है। 8 सवालात हैं, 8 सवालात में से आपको 4 करने हैं। पहला जो सवाल है, दरशान हमीदुद्दौला में मदह का उनसुर गालिब है या हाजू का वादे कीजिए। तो आप देखेंगे इस कसीदे के अंदर कि किस तरह से अपनी बात रखी जाती है, किस तरह से बादशाह की तारीफ़ करते हुए बादशाह से ख्वाहिश की जाती है कि उसके साथ भी खुशियाँ जुड़ जाएं। दूसरा जो सवाल है, मदहिया और हजविया कसीदे की खसूसियात बयान कीजिए। तो मैं आपको बता दूं, कसीदे की 2 किस्में होती हैं, मदहिया और हजविया। मदहिया वो कसीदे हैं जिसमें मदह की जाती है, जिसमें तारीफ़ की जाती है, और हजविया वो कसीदे हैं जिसमें तंज किया जाता है, हंसी उड़ाई जाती है और बुराइयाँ बयान की जाती हैं। तो ये 2 तरीक़े हैं, आप इसे देख सकते हैं। तीसरा जो सवाल है, दास्तान में शामिल तवालत और हमा किस्म के किरदारों की निशानदेही कीजिए। जो तवील होती है दास्तान, क़िस्सा दर क़िस्सा का जो मामला है, और जो जितने किस्म के किरदार होते हैं उन किरदारों के बारे में आपको बताना है। चौथा सवाल जो है, उर्दू में नावल निगारी के बानी की हैसियत से डिप्टी नज़ीर अहमद का कारनामा बयान कीजिए। इसी को डिप्टी नज़ीर अहमद की नावल निगारी पर रोशनी डालिए, इस तरह से भी पूछा जा सकता है। 5वां सवाल है, जहन की तरंग की खसूसियात किस नसरी सिर्फ में वाज़े होती है। तो आप जानते हैं कि इंशाइया जो है, इसे हम जहन की तरंग कहते हैं। तो इंशाइया की खसूसियात पूछा जाता है, तो सवाल को हम दूसरे तरीके से पूछ सकते हैं। आपकी नज़र में अमन नामा को किस किस्म की मसनवी का दर्जा दिया जाना चाहिए। अमन नामा जो मसनवी है, इस मसनवी के बारे में आपको लिखना है। 7वां जो सवाल है, कसीदा में शामिल अज़ाए तरकीबी का तारुफ किस तरह से मुमकिन है। कसीदे के जो अज़ाए तरकीबी हैं उसके बारे में आपको लिखना है। और 8वां जो सवाल है, दास्तान में माफ़ौक़ुल फ़ितरत अनासिर से क्या मुराद है। माफ़ौक़ुल फ़ितरत अनासिर या फ़ौक़ फ़ितरी अनासिर, इसको हम कह सकते हैं, ये ऐसे किरदार होते हैं जिसे हम तस्लीम नहीं करते, जैसे दिन, देव, भूत, जादुई टोपी, जादुई छड़ी वगैरह। इस तरह के सवालात, इस तरह के जो किरदार होते हैं, इसे हम माफ़ौक़ुल फ़ितरत अनासिर या माफ़ौक़ुल फ़ितरत किरदार कह सकते हैं।
حصہ بے جو ہے اس میں سے 3 سوالات کرنے ہیں، 20-20 مارکس کا ہے اور ٹوٹل 60 مارکس کے یہ سوالات ہیں۔ تو 9واں سوال ہم دیکھ رہے ہیں، جانثار اختر نے وطن کی تعریف کس کس انداز سے انجام دی ہے۔ اسی طرح 10واں سوال، ذوق کی قصیدہ نگاری کے پس منظر میں حمید الدولہ کے مدح کے عناصر واضح کیجیے۔ 11واں ہے، سبرس کی داستانوی خصوصیت کا ذکر کیجیے اور ملا وجیح کی نصیحتوں کی اہمیت کو واضح کیجیے۔ 12واں سوال ہے، توبۃ النصوح قسم کا ناول ہے، اس ناول کے وہ کرداروں میں کس قسم کی گفتگو کو واضح کیا گیا ہے۔ 13واں سوال ہے، مولانا ابوالکلام آزاد کے انشا پردازی کے محاسن کی نمائندگی کیجیے۔ 14واں ہے، ملا وجیح کے دور اور ان کے سوانح حیات کے بارے میں آپ کیا جانتے ہیں۔ 15واں ہے، ترقی پسند شاعر کی حیثیت سے جانثار اختر کے کارناموں کا احاطہ کیجیے۔ 16واں ہے، مدحیہ اور حجویہ قصیدے کے اجزائے ترکیبی کا احاطہ کیجیے۔ 17واں ہے، مثنوی اور اس کے مختلف انداز کی نشاندہی کیجیے۔ اور 18واں سوال ہے، قصیدے کے صنف کے زوال کے اسباب کیا ہیں، یعنی قصیدہ صنف کس طرح کیوں فنا ہو گئی، کیوں ختم ہو گئی۔ عزیز طلباء و طالبات، تو آپ نے دیکھا کہ ہم نے 3rd سیمسٹر کا ایک پیپر آپ کے سامنے پیش کیا۔ سوالات میں نے بتایا کہ کس طرح سے سوالات تبدیل ہو سکتے ہیں، لیکن ایک بہترین پیپر ہے اور یہی پیپر آئے گا دوسرے انداز سے پوچھا جائے گا، یا ہو سکتا ہے کہ اسی انداز کو برقرار بھی رکھا جائے۔ تو میری تمام طلباء و طالبات سے درخواست ہے کہ اس پیپر کو پوری طرح سے تیار کریں۔ اب ہم چلتے ہیں سیدھے 5th سیمسٹر کی جانب۔ عزیز طلباء و طالبات، یہ 5th سیمسٹر کا ہے، جون جولائی 2022 کا پیپر ہے اور 3 گھنٹے کا ہے، 80 مارکس کا ہے۔ حصہ اول 20 مارکس کا ہے اور حصہ بے 60 مارکس کا ہے۔ اس میں جو سوالات ہیں، پہلے حصہ اول میں 4 سوالات کرنے ہیں 6 میں سے۔ پہلا سوال ہے، ابلاغیات کسے کہتے ہیں، یعنی کمیونیکیشن کسے کہتے ہیں۔ دوسرا ہے، میڈیا اور ماس میڈیا کے فرق کو واضح کیجیے۔ تیسرا ہے، ٹیلی ویژن کے آغاز پر اپنی معلومات قلم بند کیجیے۔ چوتھا، انٹرنیٹ کی تکنیکی تعریف پیش کیجیے، انٹرنیٹ کسے کہتے ہیں۔ پانچواں ہے، صحافت کسے کہتے ہیں، اور چھٹا ہے، خبر سے کیا مراد ہے۔ کیونکہ یہ پورا پیپر جو ہے صحافت سے ریلیٹڈ ہے، تو صحافت سے آپ جان سکتے ہیں کہ اس میں ماس میڈیا، پرنٹ میڈیا، تمام چیزیں شامل ہو گئی ہیں، اور یہ تمام بہت مشکل نہیں ہے۔ آپ صرف اس ٹرم کو جان جائیں تو میں سمجھتا ہوں کہ آسانی کے ساتھ پیپر کو حل کر سکتے ہیں۔ حصہ بے جو ہے، مندرجہ ذیل تمام سوالات کے تفصیلی جوابات مطلوب ہے اور سوال کے لیے 15 نشانات مختص ہیں۔ چونکہ اس میں آپشن دیا ہوا یا کا، تو 7واں سوال ہے، الیکٹرانک میڈیا کی اہمیت و افادیت اجاگر کیجیے۔ یہ کرنا ہے، نہیں تو دوسرا، دونوں میں سے کوئی ایک کرنا ہے۔ ریڈیو پروگراموں کے اقسام کا جائزہ لیجیے کہ ریڈیو میں کس طرح کے کتنے قسم کے پروگرام پیش کیے جاتے ہیں۔ 8واں سوال ہے، ہندوستان میں فلم کے آغاز اور ارتقاء پر روشنی ڈالیے۔ ہندوستان میں فلم کا جو آغاز ہوا، کب سے ہوا اور اب تک کن مراحل سے گزرا ہے، اس کے بارے میں روشنی ڈالنی ہے، وہ کریے۔ یا دوسرا بی ہے، انٹرنیٹ کے تاریخی پس منظر کو نمایاں کیجیے۔ انٹرنیٹ کی تاریخی حیثیت کیا ہے، اس کے بارے میں آپ کو بیان کرنا ہے۔ اسی طرح سے اگر ہم 9واں سوال دیکھیں، انسانی زندگی میں صحافت کی اہمیت و افادیت پر روشنی ڈالیے۔ صحافت کی کیا اہمیت ہے، اس پر جو ہے آپ کو لکھنا ہے، یا صحافت کے چند نظریات کو بیان کیجیے۔ اسی طرح سے 10واں سوال ہے، خبریں حاصل کرنے کے مختلف ذرائع کون سے ہیں، جو خبریں ہم تک پہنچتی ہیں کن کن ذریعوں سے ہم تک پہنچتی ہیں، یا اخبار کے اہم گوشوں سے متعلق اپنی معلومات فراہم کیجیے کہ اخبار میں کتنے طرح کے گوشے ہوتے ہیں، جو ہے اداریہ کیا ہوتا ہے، اور جو ہے اور بھی طرح کے جو ہے اس کے حصے ہوتے ہیں۔ تو میں چاہوں گا کہ آپ اس طرح سے آپ اپنے آپ کو تیار کریں۔ ایک بہترین پیپر ہے، اس میں سے بھی میں 90% سے زیادہ میں جو ہے پیپر یہی آئے گا۔ تھوڑے سے سوالات تھوڑے سے تبدیل کیے جا سکتے ہیں، تو میں تمام طلباء و طالبات سے درخواست کرتا ہوں کہ اس پیپر کو بھی حل کریں۔ عزیز طلباء و طالبات، تو آپ نے دیکھا کہ ہم نے آج کی اس ویڈیو میں 3rd سیمسٹر اور 5th سیمسٹر کے اولڈ کوشچن پیپر اردو کے ہم نے پیش کیے۔ ہم نے بتایا کہ کس طرح کے یہ سوالات ہو سکتے ہیں، کس طرح سے آ سکتے ہیں، کس طرح سے تبدیل ہو سکتے ہیں، کس طرح سے اسی سوال کو دوسرے انداز سے پوچھا جا سکتا ہے۔ اور یہ 2 پیپر 3rd ایئر والے 3rd سیمسٹر کا اور 5th سیمسٹر والے، یعنی 3rd ایئر والے 5th سیمسٹر کا اور 2nd ایئر والے 3rd سیمسٹر کے جو پیپر میں نے بتائے ہیں، اس کو اگر آپ نے صحیح طریقے سے دیکھ لیا، تیار کر لیا، تو آپ کو کسی طرح کی کوئی دقت نہیں۔ یہ جو کوشچن پیپر ہے PDF، اس کا لنک ڈسکرپشن میں موجود رہے گا، آپ وہاں سے دیکھ سکتے ہیں، تاکہ وہاں سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، تاکہ آپ ان تمام سوالات کو آپ ڈاؤن لوڈ کر لیں اور اس طرح سے اپنے آپ کو تیار کر لیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اسی طرح سے ہم تمام کورسوں کے بارے میں، تمام کمپٹیشن کے بارے میں ہم بہت ساری معلومات اپنے اس چینل پر پہنچاتے ہیں۔ میں آپ کو بتا دوں کہ جونیئر لیکچرر اور بھی تمام طرح کے جابس TSPSC کی جانب سے
आ रही हैं, इसके बारे में भी इंशाल्लाह तमाम वीडियो आप तक पहुंचती रहेंगी। इसलिए हम आपसे दरख्वास्त करते हैं कि हम कोई लिंक अब ग्रुप में नहीं डालेंगे। तो मेरी आप तमाम से दरख्वास्त है कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि इस तरह की जो भी वीडियो हैं आप तक वक्त तक पहुंचती रहें। अगर आपने नहीं देखा तो फिर मैं उसका ज़िम्मेदार नहीं हूं, क्योंकि हम आपके ग्रुप में नहीं डाल सकते, और यूट्यूब ने ग्रुप में डालने की वजह से ही बहुत सारे फंक्शंस हमारे रोक रखे हैं। इसलिए आप से भी दरख्वास्त है कि आप अगर सब्सक्राइब किए हुए हैं तो आप हमारी वीडियो को देखें, नहीं तो ग्रुप में नहीं भेजा जाएगा। जुड़े रहें हमारे इस यूट्यूब चैनल पर वादे दकन के साथ। बेहद शुक्रिया, शुक्रिया, खुदा हाफिज़।